हमारे भुट्टो साहब कहते थे शबरात के फौरन बाद ये कौम हालत रमजान में चली जाती है, यानी हर बात पे रमजान आने वाला है, रमजान की तैयारी करनी है और बहुत सारे अमूमी काम जो है उनको पेंडिंग किया जाने लगता है कि अब रमजान के बाद देखेंगे। अब रमजान आने वाला है, 2-4 दिन रह गए हैं, आप लोग भी रमजान की तैयारियां कर रहे होंगे। आज हम आम लोगों के रमजान की तैयारियां और रमजान की बातों पे कुछ बात करते हैं। ये रमजान से पहले की बातें हैं, रमजान में रमजान की बातें भी करेंगे। अगर आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन प्रेस करें। आजकल सोशल मीडिया की वजह से बहुत सारी चीजें चेंज हो गई हैं। सबसे बड़ी बात जो चेंज हुई है, जैसे ही आप किसी को रमजान की मुबारक देते हैं तो फौरन ही कोई आता है कहता है ये रमजान नहीं है ब्रो, इट्स रमदान। अब ये रमदान के चक्कर में जो है ना, मुझे एक बात समझ में नहीं आती। ठीक है रमदान होगा, लेकिन जिस तरह से आइडियल बेकरी और कोयटा चाय का होटल जो है पाकिस्तान के तूल ओवर्स में फैला हुआ है, उसी तरह से तकरीबन हर गली और हर मोहल्ले में एक रमजान चाचा भी होते हैं। अब आप सोचें उस रमजान चाचा को अगर हम रमदान चाचा बोलें तो वो कैसा फील करेंगे। जो मजा रमजान को रमजान कहने में है वो अलग ही है। जब भी रमजान आता है तो उस वक्त सबसे पहली जो बात हमारे यहाँ कानों में पड़ती है वो ये कि रमजान से पहले खुदा गारत करें जखीरा करने वालों को अब चीज़ों की कीमतें महंगी हो जाएंगी। खास तौर पे चना और बेसन और फल, इनकी कीमतों को तो आग लग जाएगी। लेकिन इस बार मसला ये है कि कीमतों को तो पहले से ही आग लगी हुई है, अब मजीद शायद खुशकश बम्बार धमाका टाइप की कोई चीज़ होने वाली है, क्योंकि ऑलरेडी हर चीज़ इतनी महंगी हो चुकी है कि महंगाई करने वाले भी परेशान हैं कि अब वो मजीद कितनी महंगाई करें। लेकिन दोस्तों, कभी आपने इस बात को नोट किया है कि रमज़ान में तमाम महंगाई, तमाम चीज़ों की कीमतों के बावजूद हम लोग आम तौर पे रमज़ान में बाकी पूरे 11 महीने से कहीं बेहतर खाते हैं। हमारे सहरी और अफ्तार के दस्तरखानों में एक अजीब सी बरकत होती है। रमज़ान बरकतों का महीना है, शायद उसकी वजह है कि हम आम महीने के मुकाबले में रमज़ान में फ्रूट भी ज़्यादा खाते हैं, शायद गोश्त भी थोड़ा ज़्यादा खाते हैं, क्योंकि हमें रात के खाने में भी कुछ अच्छा चाहिए होता है, सहरी में भी कुछ ना कुछ चाहिए होता है, और अफ्तार की तो बात ही ना करें। तो रमज़ान की बरकतें अपनी जगह, शैतान क्योंकि कैद हो जाता है, लेकिन कैद होने से पहले पहले वो ज़खीरंदोज़ों को तैयारी करा के चला जाता है कि बेटा मैं तो जा रहा हूँ बंद होने, लेकिन तुम लोग जो हो कीमतें वगैरह में ज़खीरंदोज़ी करके कीमतें बढ़ा के महंगे दामों पे बेचते हैं, खासतौर पे खजूर, फ्रूट और चने की दाल, बेसन और पकोड़े। आपको एक बात मैं बताऊं, जब कभी भी रमज़ान आता है ना, तो रमज़ान आने के वक्त आपके व्हाट्सएप पे डॉक्टर अदीब रिजवी का एक व्हाट्सएप ज़रूर आता है कि जनाब रमज़ान में अफ्तार के वक्त पेप्सी या कोक पीने के क्या नुकसान आते हैं। ये हर साल रमज़ान की एक ख़ास सौगात है जो व्हाट्सएप पे रिसीव होती है। अगर आपको अब तक रिसीव नहीं हुई है तो आइंदा अगले 2-3 दिनों में ये सौगात आपको मिलने वाली होगी। व्हाट्सएप का दौर है, रमज़ान में सहर व अफ्तार की दुआएं और उनकी खुसूसी वज़ाइफ के साथ साथ आपको सहर व अफ्तार के बहुत सारे टोटके भी मौसूल होते हैं। लोगों को समझ में नहीं आता, सहरी के ऐसे ऐसे टोटके बताते हैं कि उनका बस नहीं चलता कि वो आपको इतनी सहरी ठुसा दें कि आप अफ्तारी तक भूख महसूस ना करें। उसमें सहरी के मामले में कोई खजला फेनी तो कोई दही खाने के, कोई कीमा, पराठे वगैरह वगैरह, इन लोगों का बस नहीं चलता। वरना मुगल बादशाहों के उन शाही बावर्चियों की भी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करें जो 5 किलो देसी घी में एक पराठा बनाते थे ताकि आपको भूख प्यास ना लगे। यही लोग शाम की अफ्तारी के वक्त आपको डरा रहे होते हैं कि अफ्तारी के वक्त पकोड़े और छोले और इस टाइप की चीजें ये सेहत के लिए नुकसानदेह हैं, ऑयली अफ्तारी में ऑयली चीजें ना इस्तेमाल करें। अब ये पता नहीं कि सहरी में जो इन्होंने तंदुरुस्त और तवाना रखने वाली चीजें शेयर की थी वो ऑयली थी या नहीं थी, या उन्हें मिनरल वाटर में बनाना था। लेकिन ये सब लोग जो है ना एक बाकायदगी से आपके पास ये चीजें भेज रहे होते हैं, और आप यकीन करें आपको भी पता होगा, आपने भी आगे फॉरवर्ड किए होंगे, रिसीव भी किए होंगे, बहुत सारी चीजें तो बगैर पढ़े फॉरवर्ड कर दी जाती हैं। इसी तरह से सहरी के भी ये टोटके जो है, इससे पहले भी ये सहरी और अफ्तारी के टोटके आया करते थे। जब व्हाट्सएप नहीं आया था तो उस जमाने में खवातीन, दोशीज़ा और पाकीज़ा डाइजेस्ट में ये तरीके आते थे कि वो कौन कौन सी अशिया खाई जाए, फहरिस्त बताई जाती थी, जिसकी वजह से आपको सारा दिन भूख और प्यास नहीं लगे।
مجھے ایک بات سمجھ میں نہیں آتی دوستو، رمضان تو آتا ہی اس لیے ہے کہ ہماری تربیت کر سکے اور ہمیں بتا سکے کہ بھوک اور پیاس کیسی ہوتی ہے، تاکہ ہم دوسروں کی بھوک اور پیاس کو محسوس کر سکیں۔ لیکن یہاں پہ طریقے بتانے والوں کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ افطاری تک آپ کو بھوک تو کیا پیاس بھی نہ لگے، آپ کو تہ در تہ کھانے کی چیزیں بتائی جاتی ہیں کہ آپ اپنے پیٹ میں پراٹھے، قیمہ، انڈے، سالن، نہاری، دہی، لسی، کھجلا، پھینی، دودھ، میوہ جات، غرض وہ تمام چیزیں جو آپ سوچ بھی نہیں سکتے، وہ چاہتے ہیں کہ سحری میں آپ وہ ٹھونس لیں اور اس کے بعد جو ہے سو جائیں، ظہر میں اٹھیں، نماز پڑھیں اور پھر سو جائیں، اور اس طرح سے پورے دن کا افطار سحر نکال لیں۔ خیر یہ کام کرنے میں ویسے مزہ بہت آتا ہے، میں نے بہت دفعہ اس طرح کا روزہ رکھا ہے کہ ظہر میں اٹھے، نماز پڑھی اور پھر سو گئے، عصر پڑھی اور پھر کبھی کبھی عصر کے بعد بھی سو گئے اور افطاری کے وقت اٹھے۔ ویسے رمضان سے پہلے جو ہے نا ایک چیز اور بڑی اہم ہوتی ہے، سحر و افطار کے ٹائم۔ یہ سحر و افطار کے ٹائم رمضان سے پہلے والے جمعے کی نماز میں مسجد میں تقسیم ہوتے ہیں۔ اگر مسجد میں یہ تقسیم نہ ہو تو پریشانی ہوتی ہے کہ اس سال سحری اور افطاری کیسے کی جائے گی۔ یہ ایک کارڈ نما سحر و افطار کا ٹائم ہوتا ہے۔ ویسے آج کل تو تقریباً ہر جگہ پہ ویب سائٹ وغیرہ پہ دستیاب ہے، لیکن پہلے زمانے میں اس سحر و افطار کے ٹائمنگ کی بڑی اہمیت ہوتی تھی، بلکہ دیوار پہ لگانے والے کیلنڈر ٹائپ کے سحر و افطار کے ٹائم ٹیبل بھی آتے تھے، جسے نہ صرف دیوار پہ لگایا جاتا تھا بلکہ بار بار اسے چیک بھی کیا جاتا تھا، لیکن روزہ بہرحال اذان پہ کھولا جاتا تھا۔ یہ دل کی تسلی ہوتی تھی، اس کو دیکھ دیکھ کے صرف آئیڈیا لگا رہے ہوتے تھے کہ اب روزہ کھلنے میں کتنا ٹائم ہے۔ ابھی بھی ہم سب یہی کر رہے ہوتے ہیں کہ ٹائم نوٹ کرنے کے بعد دیکھ رہے ہوتے ہیں، سحری کو پلان کر رہے ہوتے ہیں کہ سحری بند ہونے میں کتنا ٹائم رہ گیا ہے اور افطار کھلنے میں کتنا ٹائم ہے۔ اچھا، اس موقع پہ ملک بھر میں خاص طور پہ کراچی میں نے یہ بات نوٹ کی ہے کہ افطار کا بڑا خاص بندوبست ہوتا ہے، لیکن ساتھ ہی بہت سارے ہمارا ایک طبقہ ہے جسے دیسی لبرل طبقہ کہا جاتا ہے نا، وہ مسلمانوں کے ہر مذہبی تہوار کے موقع پہ ہمارے سامنے آن وارد ہوتے ہیں۔ وہ عمرے کرنے والوں کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ عمرہ نہ کرو، قربانی کرنے والوں کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ قربانی کے جانور کے بجائے کسی غریب کی بچی کی شادی کر دو۔ میں نے آج تک نہیں دیکھا انہوں نے کبھی بھی ہیپی نیو ایئر منانے والوں کو منع کیا ہو کہ بھائی ہیپی نیو ایئر پہ خرچہ نہ کرو بلکہ کسی غریب کی شادی کر دو۔ ان کو یہ ساری چیزیں جو ہے نا مسلمانوں کے مذہبی تہوار اور مذہبی موقعوں پہ یاد آتی ہیں، لیکن ان لوگوں کو یہ یاد نہیں رہتا کہ عالمگیر، سیلانی اور JDC جیسے ادارے جو غریبوں کی امداد کر رہے ہوتے ہیں، یہ ساری امداد بھی کہیں نہ کہیں یہی جو طبقہ ہے جسے یہ برا دیسی لبرل برا بھلا کہہ رہے ہوتے ہیں، یہ انہی لوگوں کے ڈونیشن پہ چل رہا ہے۔ آپ لوگوں کو تو میرا یہ پیغام ہے کہ بھائیوں، روزے رکھو، روزے کے اندر جس حد تک ممکن ہو سکے اچھے کام کرنے کی کوشش کرو، اور ہاں اگر اپنے ارد گرد آپ کے جاننے والوں میں کوئی غریب یا پریشان خاندان ہے تو اس کی براہ راست مدد کرنے کی کوشش کریں۔ جو ادارے ہیں جو غریبوں کی مدد کرتے ہیں وہاں پہ ڈونیشن دینا یا نہ دینا وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن کم سے کم ایک کسی فیملی کی مدد آپ براہ راست ضرور کریں، اس سے آپ کو بھی دلی سکون ملے گا۔ اور اگر ہم سب لوگ صرف ایک فیملی کی مدد کریں تو اس رمضان میں بہت سارے غریب لوگ جو ہیں وہ بھی سحر و افطار میں بہت اچھے سے گزارا کر سکیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کی مشکلیں آسان فرمائے۔ ملیں گے اگلے کسی ولاگ کے ساتھ، شکریہ۔